बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 4 मई है और इतवार का दिन है। इस वक्त वीडियो करने का एक मकसद है, कोशिश होती है इस तरह की जो खबरें होती हैं मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करता हूँ, लोगों को होशियार करता हूँ, इंतबाह ज़रूर देता हूँ कि आपने अगर कहीं बाहर जाना है, स्पेशली ख़वातीन मेरी बहनों के लिए ये जो है वीडियो है, तो आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है अपने बच्चों का। ये वाक़या कहीं और का नहीं है बल्कि वफ़ाक़ी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल अक्सर व बेशतर तकरीबन इस्लामाबाद के जितने भी रहने वाले हैं हम समेत, वो जो है महीने में उनके 1-2 चक्कर जो है वो ज़रूर लग जाते हैं सेंट्रस मॉल के, क्योंकि वहाँ पे सब ख़वातीन के तो और बच्चों के हवाले से बहुत ज़्यादा वहाँ शॉपिंग, खाना-पीना, सिनेमा भी है, बहुत कुछ है वहाँ पे, तो ज़ाहिर है जो है वहाँ पे चक्कर लगता रहता है। लेकिन ख़वातीन जो है उन्होंने स्पेशली ये वीडियो सुननी है और बहुत ख्याल रखना है। सेंट्रस मॉल में जी ये बच्चा जो है, ये फैमिली आई हुई थी नॉर्वे से, ये नॉर्वेजियन फैमिली थी, पाकिस्तानी थे बट नॉर्वे में रह रहे हैं। उनके बच्चे के साथ जो है बड़ा अफ़सोसनाक वाक़या पेश आया है। आपके साथ ये वाक़या शेयर करूँगा। लेकिन जब उस वाक़ये को इन्वेस्टिगेट किया गया, जब सीसीटीवी फुटेज देखी गई, जब उसके हवाले से पुलिस आगे चली, तो जो उस वाक़ये में मज़ीद इंकशाफ़ात हुए वो उससे भी बढ़कर है। हुआ क्या जी, पहले आपको ये बता देता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि जी ये फैमिली आई हुई थी, इन्होंने जो है प्लान किया कि जी हम सेंट्रस मॉल जाएँ, बच्चों को लेके वहाँ पे शॉपिंग-शूपिंग करें, घूमें-फिरें, और हुआ कुछ यूँ कि ये बच्चे समेत यहाँ पे आ गए। अब इनके साथ एक बच्चा था जिसका नाम अज़लान था, उम्र जो है उसकी 3-4 साल, छोटा बच्चा था। ये शॉपिंग में लग गए, जो ही इनका ध्यान इधर-उधर गया तो 2 ख़वातीन जो सीसीटीवी फुटेज में नज़र आई हैं, उन्होंने इस बच्चे को अपने हाथ से लगाया और सीसीटीवी फुटेज में वाज़ेह देखा जा सकता है कि ये बच्चा, आपको पता है बच्चे छोटे होते हैं, उनको पता नहीं है किसके साथ जा रहे हैं, इन्होंने उसके हाथ से पकड़ा जैसे अपना बच्चा लेके जा रहे हो। ये लोग जो है इस बच्चे को लेकर सेंट लॉरेंस से निकल गए। जब फैमिली को अंदाज़ा हुआ कि हमारे साथ बच्चा मौजूद नहीं है, तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हुए। उन्होंने पहले जो है वहाँ आपको पता है जो बड़े मॉल्स होते हैं उनके अंदर जो है सिस्टम होता है, वहाँ पे उन्होंने अनाउंसमेंट्स करवाई, तलाश करने की कोशिश की गई सिक्योरिटी की तरफ से सारा कुछ, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी, ज़ाहिर-सी बात है जो ले जाना था उन्होंने ले गए। फिर इन्होंने सीसीटीवी फुटेज देखी, जब सीसीटीवी फुटेज देखी तो इनको अंदाज़ा हो गया कि बच्चा हमारे हाथ से चला गया है, क्योंकि बच्चा मॉल के जो वहाँ का एरिया है मॉल का, वहाँ से बाहर निकल गया। ज़ाहिर-सी बात है ये लोग रोते-धोते जो है ये पुलिस स्टेशन पहुँचे, और पुलिस स्टेशन पहुँच के इन्होंने इन्फॉर्म किया कि जी बच्चा तो जो है वो ये गुज़श्ता रोज़ का वाक़या, बच्चा तो जो है वो गायब हो गया है। और पुलिस ने जब उनको पता चला, वैसे भी यहाँ पुलिस एक्टिव है, लेकिन जब उनको ये पता चला कि यार ये तो हमारी ओवरसीज़ फैमिलीज़ में से है, पाकिस्तानी निज़ाद हैं, नॉर्वेजियन हैं, तो उन्होंने नॉर्वे एम्बेसी ने भी इनको राब्ता कर लिया, क्योंकि बच्चा भी ज़ाहिर बात है वहाँ से आया हुआ था। तो पुलिस जो है उनकी दौड़े लग गई। पुलिस ने नाकाबंदियाँ करवा दी, उन्होंने जो है वहाँ पे सीसीटीवी कैमराज़ वगैरह, सेफ सिटी के कैमराज़ निकालना शुरू किए, सब कुछ किया। तो उसके बाद जी आखिर जो है पुलिस को ये पता चला कि ये जो बच्चा है, इन्होंने जब सीसीटीवी फुटेज निकाली, मैं अब आपको बताता हूँ। ये एसएसपी शुएब खान साहब हैं, ये बताते हैं कि 2 मई को रात 9:30 बजे 3 साला बच्चा अज़लान लापता हुआ, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, जो पार्किंग लॉट में 2 ख़वातीन और एक 5-6 साला बच्चे के साथ दिखाई दिया। अच्छा, उनके साथ एक और बच्चा भी था, मैंने आपको नहीं बताया। जिसके बाद हमने बच्चे की बाजियाबी के लिए 400 के करीब तमाम निजी टीवी सीसी कैमरास की भी मदद हासिल की। सेफ सिटी के कैमरास तो हैं, बट इन्होंने निजी टीवी कैमरास भी चेक किए। कैमरों में जब खवातीन को देखा गया तो आंखों से नादरा के सिस्टम से भी जांच की गई। खवातीन की इनके पास आ गई शक्ल, और शक्ल से फिर इन्होंने उनका जो है वो ट्री ले लिया। आपको पता है आजकल स्कैन करते हैं आपका जो आँख है उसको भी, और आपके थंब इम्प्रेशंस भी लेते हैं, तो आँखों से और फेस रिकग्निशन से इनको पता चल गया कि जी इनका फैमिली ट्री जो है उसमें आसानी हुई, और इस ज़िम्न में इनको ये पता चला कि इन खवातीन का ताल्लुक जो है वो केपी चारसदा से है, खैबर पख्तूनख्वा से। बहरहाल जी इन्होंने केपी पुलिस की भी हेल्प ली, और उन्होंने कहा कि जी ज़रा इनकी फैमिली के हवाले से भी जो है आप लोग चेक करें। उसके बाद जी इनकी टीमें जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे फैल गईं, इन्होंने जो है वो लगा दिए, ज़ाहिर बात है चेक करना शुरू कर दिया, जो इस्लामाबाद से बाहर जा रहे थे जितने भी लोग, उनकी गाड़ियाँ और ये चीज़ें चेक करना शुरू कर दी, और इस्लामाबाद इंटरचेंज और चारसद्दा के मुख्तलिफ इलाकों में इन्होंने टीमें भेज दी। अब जो अगवाकारों ने जो है हैरान कुन तौर पे इन्होंने जो सीसीटीवी फुटेजेस चेक की,
انہوں نے کسی بھی ذاتی گاڑی یا کسی کیب کا استعمال نہیں کیا، بلکہ وہ یہاں سے نکلے سینٹورس سے۔ جو لوگ اسلام آباد رہتے ہیں یا آتے جاتے ہیں ان کو آئیڈیا ہے کہ سینٹورس سے جو ہی آپ سامنے نکلتے ہیں تو ایک میٹرو کا اسٹیشن ہے، میٹرو چلتی ہے اسلام آباد میں۔ وہ میٹرو میں سوار ہوئے اور سری نگر ہائی وے پہ واقع اسٹیشن پہ اترنے کے بعد ان کا کچھ پتہ نہ چلا، وہ وہاں سے پولیس سے غائب ہو گئے۔ میٹرو پہ بیٹھ کے سری نگر ہائی وے اترے اور غائب ہو گئے، اور گمان یہی تھا کہ اسلام آباد سے باہر جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ناکہ بندی کی گئی اور ہر گاڑی کو بذریعہ سیف سٹی کیمرہ بھی چیک کیا گیا۔ 3 اور 4 مئی کی درمیانی شب کو اسلام آباد انٹرچینج پر لوکل بس پر یہ لوگ بچے کو لے جا رہے تھے۔ اس بچے کو دیکھا گیا لوکل بس پہ، تو وہاں سے بچے پولیس نے کارروائی کی اور یہ بچہ بازیاب ہوا۔ آج جو ہے اس کا باقاعدہ طور پہ ویڈیوز آئی ہوئی تھیں، پولیس والوں کو اپریشیٹ بھی کیا گیا، والدین کو کال کر کے بچے سے بات کروائی گئی۔ والدین ان بیچاروں کی تو حالت بری ہوئی تھی، وہ بہت خوش تھے۔ بچہ آج فیملی کو ہینڈ اوور کر دیا گیا۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے اغوا میں ملوث خواتین کو گرفتار کیا، جس کے بعد بچے کو جو ہے وہ فیملی کو جو ہے وہ دیا گیا۔ ویڈیو کال کروائی گئی، میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اور جو آئی جی پنجاب، آئی جی اسلام آباد ہیں ناصر رضوی صاحب، وہ خود آئی جی اسلام آباد کے دفتر پہنچے، اور ڈی آئی جی اسلام آباد کے دفتر پہنچے اور بچے سے ملاقات کی، اور ٹیم میں نقد انعامات کا اعلان بھی کیا۔ اور سیف سٹی جدید ٹیکنالوجی اور انسانی ذرائع نے جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جی اہم کردار ادا کیا۔ لیکن اس سے بڑھ کر جو سب سے خوفناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جو خواتین اب پکڑی گئی ہیں ان کے حوالے سے پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ یہ گینگ ہے جو بچوں کے اغوا میں ملوث ہے، اور یہ اس سے پہلے بھی وارداتیں کر چکے ہیں۔ یہ پکڑے گئے ہیں، اب ان سے پولیس نے مزید تفتیش شروع، آج کا یہ بازیاب ہوا ہے تو آج ہی وہ پکڑی گئی ہیں۔ تو بہرحال جی پولیس ان سے مزید تفتیش کر رہی ہے اور چیک یہ کر رہی ہے کہ اس سے پہلے وہ کتنے بچوں کو یہاں سے یا دوسرے شہروں سے لے جا چکے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے کس حد تک وہ جو ہے ان معاملات میں انوالو ہیں۔ اس کی مزید کلی کھلے گی تو آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ واقعہ بڑا افسوسناک تھا۔ میں نے جیسے ویڈیو کے شروع میں آپ کو عرض کی تھی کہ آپ لوگ ضرور جائیں، باہر ہم جاتے رہتے ہیں، ہم سب جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے۔ جو آپ کے ساتھ بچے ہوتے ہیں ان کا بہت دھیان کریں، کیونکہ یہ لوگ بیچارے باہر سے آئے ہوئے تھے، ان کو اتنا آئیڈیا نہیں تھا کہ معاملہ کیا ہے، کہاں تک جا سکتا ہے، اور جو ہی ان کا دھیان ادھر ادھر ہوا تو جو خواتین تھیں وہ بچے کو لے کر چلی گئی۔ اب اللہ میرے سمیت ہم سب کے بچوں کو اپنے ذمان میں رکھے اور اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ یہ چیزیں بڑی جو ہے وہ سینسٹیو ہے، اور اسلام آباد جیسے کیپٹل میں، بڑے شہر میں جو سیف سٹی کہا جاتا ہے، جہاں پہ بہت زیادہ ایکٹیولی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ اس طرح کے واقعات، اور اتنے بڑے شاپنگ مال میں بہت رش ہوتا ہے۔ آپ لوگ سینٹرل جائیں تو بہت زیادہ وہاں پہ رش ہوتا ہے، اور اس رش میں جو ہے ان خواتین نے اپنی کارروائی کی۔ خیال کیا کریں، احتیاط کیا کریں، ویڈیوز کرنے کا میرا مقصد ہی یہی ہوتا ہے۔ اس طرح کی جو چیزیں میرے سامنے آتی ہیں وہ آپ تک شیئر کرنے کا یا آپ تک پہنچانے کا مقصد یہی ہوتا ہے۔ اللہ سب کے بچوں کو اپنی ذمان میں رکھے جی، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ امید ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے ضرور ملاقات ہوگی۔ بس عرض یہی تھی کہ آپ نے اگر اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، فیس بک پیج کو جو ہے ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، ٹک ٹاک پہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں۔ آپ لوگ مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں، آپ کا فیڈ بیک میرے لیے میٹر کرتا ہے۔ کوشش کرتا ہوں آپ کے فیڈ بیک کا جواب بھی دیتا ہوں، اور اگر اس میں ظاہری بات ہے آپ میری اصلاح کرتے رہتے ہیں، میں بہت شکر گزار ہوں، اور میں اپنے آپ کو اس کے مطابق ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ باقی انسان ہے، غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں، ظاہری بات ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔